बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या काशिफल कर्ब अनवजिल हुसैन अलैहिस्सलाम, इक्शिफ कर्बी बेहक के अकीकल हुसैन अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदिना व नबिय्यिना व हबीबे क़ुलूबिना व तबीबे नफूसिना व शफ़ीए ज़ुनूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमाइन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन व जन्नतु लिल मुत्तक़ीन व नारु लिल आसीन। अम्मा बअद क़ाला सय्यदुल कौनैन हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मोहतरम। मैं कनीज़े अब्बुल फज़्ल इंजीनियर सईदा तलीहा ज़ैनब इस वक्त आपके सामने 8 मुहर्रम उल हराम के हवाले से खुसूसी ट्रांसमिशन को लेकर हाजिर हूँ। 8 मुहर्रम उल हराम का वो दिन जो कि हजरत अबुल फज़्ल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के जिक्र से मंसूब है। ये दिन वो दिन है कि जिस दिन आशिकाने हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम, सरकार अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की याद में अलम बरामद करते हैं, जुलूस और मजलिस आज़ा में जिक्र होता है तो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के शेर दिल बेटे हजरत अबुल फज़्ल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम का। इस सिलसिले में आज का ये जो सेशन है उसमें मीर अनीस ने एक मरसिया लिखा है सरकार अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की इजाजत तलब करने से लेकर वक्त शहादत तक की जो तमाम तर गुफ्तगू है, जो तमाम तर सूरत हाल है, उसको उन्होंने मरसिये की शक्ल में लिखा है। वो मैं इस ट्रांसमिशन में आपके सामने बयान करने जा रही हूँ। अजीजान मोहतरम, सरकार अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने करबला में अपनी वफा की, शुजाअत की, मोहब्बत की, गैरत की, खुददारी की, अलमदारी की और अपने वक्त के इमाम पे अपनी जान को निसार करके दीन और दुनिया को हासिल करने की एक ऐसी लाजवाल दास्तान रकम की है कि जिसकी नजीर हमें तारीख इंसानियत में नजर नहीं आती। हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की मुकम्मल पर्सनालिटी को बयान करने के लिए आज तक अहले तारीख वो अल्फाज ही नहीं लिख सके कि जिनसे सरकार अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के मुकम्मल फजाइल बयां हो सके। तो मीर अनीस ने बहुत खूबसूरती से जो वक्त है जिस वक्त हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने देखा कि अहले बैत के अफराद भी शहीद होते जा रहे हैं और एक रवायत के मुताबिक सरकार अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने जब वो वक्त आखिर आया तो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के पास गए और फरमाने लगे कि आका अब मुझे जंग की इजाजत दें, अब मेरा सीना तंग हो रहा है, मैं इन दुश्मनों से, इन मुनाफिकों से इंतकाम लेना चाहता हूँ। और रवायत के मुताबिक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इजाजत नहीं दे रहे और फरमाते हैं कि इज़ा मज़य्यता तफर्रका अस्करी, ऐ अब्बास अगर तुम चले गए तो मेरा लश्कर बिखर जाएगा, अगर तुम चले गए तो मेरे लश्कर का आलम कौन उठाएगा, तुम तो मेरे लश्कर के सरदार हो। और हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने फन्नज़रा यमनन व शुमालन, एक मरतबा दाएं निगाह की और एक मरतबा बाएं, और गिरिया करते हुए फरमाते हैं कि आका वो लश्कर कहाँ है कि जिसका मैं सरदार हूँ, वो लश्कर कहाँ है कि जिसका मैं अलमदार हूँ। अजीजान मोहतरम, मीर अनीस ने इस तमाम तर वाक़े को कि जिस तरह से सरकार अब्बास को इजाजत मिली, जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने क्या गुफ्तगू की और सरकार ने किस तरह से नहर फुरात को फतह किया और शहादत के वक्त मौला हुसैन अलैहिस्सलाम से उनकी क्या गुफ्तगू हुई, इस तमाम तर वाक़े को मीर अनीस ने लिखा, वो मैं आपके सामने बयान करने जा रही हूँ। मीर अनीस लिखते हैं, जब लाशा कासिम को अलमदार ने देखा, कब्जे की तरफ गैस से जर्रार ने देखा, मुँह भाई का रोकर शह इब्रार ने देखा कि अर्ज बड़ा दाग नमक फार ने देखा, तेगों से अजब सरवरे रवा कट गया आका, वल्लाह के दिल जीत से अब हट गया आका। अब्बास गिरे पांव पे गर्दन को झुकाकर, रोने लगे शह भाई को छाती से लगाकर, बानों ने कहा गज से सकीना को जगाकर, सदके गई देख आओ चचा जान को जाकर। इस तरह जो शाहे शोहदा रोते हैं बीबी, सरवर से अलमदार जुदा होते हैं बीबी। ये सुनते ही घबरा के चली वो बेआस, ओदे हुए जाती थी लबे लाल ये थी प्यास। ज़ैनब ने कहा आती है लो आशिके अब्बास, अब्बास ने गोदी में लिया आके बसत यास। बहते थे जो आंसू खल्फे शेर खुदा के, सूखे हुए लब मलने लगी मुंह से चचा के। अब्बास ने रोकर कहा क्या चाहिए जानी, शर्मा के सकीना ने ये अर्ज की कि पानी। अब्बास ने फरमाया बसदे अश्क पेशानी, अल्लाह बुझाएगा तेरी तश्ना दहानी। लो गोद से तुम उतरो तो हम जाएं सकीना, ले आओ कोई मश्क तो भर लाएं सकीना। ये सुनते ही उस प्यासी में एक जान सी आई,
फिजा गई और दौड़ के मशकीजा को लाई, यूं कहने लगे रोके वो शब्बीर की जाए, मैं रन में चली आऊंगी गर देर लगाई, जल्द आऊंगा दरिया से ये फरमा के सिधारो, जाते हो तो आने की कसम खा के सिधारो। अब्बास ने फरमाया कि दरिया नहीं दूर, मशकीजा भरा और फिरे खुर्म मसरूर, और आगे मेरी जान जो अल्लाह को मंजूर, माने हुए आने में अगर मौत तो मजबूर, तकदीर से क्या जोर है सक्काए हरम का, वादा करे क्यों कर भरोसा नहीं दम का। ये सुन के सकीना ने जो दी मश्क बसत गम, आहिस्ता कहा शैने बहन से कि मोए हम, संभला जो ना दिल बैठ गए किबलाए आलम, अब्बास चले घर से बपा हो गया मातम, यूं खैमे के पर्दे से वो सफदर नजर आया, गोया कि कमर बुर्ज से बाहर निकल आया, घोड़े पर चढ़े हजरत अब्बास से फलक जा, रूहे असदुल्लाह चली शेर के हमरा, जासूस ने दी जाके खबर फौज को नागा, आता है बड़ा शेर दिलावर सुए जंगा, इस सच का जवां गर्ब से चरख ही नहीं है, हैदर में और इसमें सरे मोए फर्क नहीं है, दाऊदी जर्रा है उसी अंदाज से बर में, हथियार उसी शान से बांधे हैं कमर में, गुस्सा वही चतून वही है रोब नजर में, बरपा थी कयामत शहजीबा के घर में, जिस दम ये चढ़ा घोड़े पे गश कर गए शब्बीर, हमको तो यकीन हो गया था मर गए शब्बीर। जासूस ये कहता था कि सफदर नजर आया, जर्रार और वफादार और दिलावर नजर आया, बिफरा हुआ मक्तल में गजन पर नजर आया, सब फौज को नूरे रुखे हैदर नजर आया, गर्दों पे हुआ गुल के ये कुदरत है खुदा की, दी खाक के जर्रों ने सदा सल्ले अला की, गाजी की वो शौकत वो शिकवाए आलम नूर, कहती थी ये गीती के अनतूर अनतूर, परचम था के बिखरे हुए थे मोए सरे हूर, हम पंजा हो पंजे से ये क्या मेहर का मकतूर, दिखलाता था सरसब्जिए अफलाक फरेरा, था दामने मरियम की तरह पाक फरेरा, वो था कि जहां में अलम ऐसा नहीं देखा, जरजेर है पंजाए करम ऐसा नहीं देखा, इकबालो जलालो हशम ऐसा नहीं देखा, सरदारों में साबित कदम ऐसा नहीं देखा, तुबा हो तो ऐसा महे कामिल हो तो ऐसा, ऐसा इल्मे नूर का हामिल हो तो ऐसा, नागाह पड़े हजरत अब्बास से फलक जा, जर्रों में चला महर सितारों में चला माँ, अशआर रिजस थे कि चली सैफ यदुल्ला, हटने लगे डर डर के सफे जंग से रोका, दम बंद थे दहशत से फसीहा ने जहां के, कहती थी फसाहत के निसार इसकी जुबान के, लड़ता हुआ पहुंचा लबे साहिल जो वो सफदर, याद आ गई बस तशनगी आले पैगंबर, राहबार ने देखा रुके अब्बास को मुड़कर, समझे कि है घोड़ा भी बहुत प्यास से मुस्तर, आंखों से रवां होंगे वहां अश्क सकीना, बेहतर है कि अब जल्द भरो मश्क सकीना। अब्बास ने मशकीजा को छाती से लगाकर सैराब किया नहर, फिर अश्क बहाकर लटका लिया तस्मे को करी दोष के लाकर, आधा की सफ़ें बन गई फिर नहर पे आकर, लबतश न जो वो हक का शनासा निकल आया, राहबार भी उस नहर से प्यासा निकल आया, साहिल पे हुई कत्ले अलमदार की तदबीर, तरकश के दहन खुल गए चिल्लों से मिले तीर, थे घाट को तलवार से रोके हुए बेपीर, अब्बास बड़े आते थे तोले हुए शमशीर, ये हाल था ज़ैगम दमे जंग आता है जैसे, यूं आते थे साहिल पे नहंग आता है जैसे, 2 लाख के हल्के ने अलमदार को घेरा, वो चांद था तो बीच में और गिर्द अंधेरा, जो भागे थे इन लोगों ने भी भागों को फेरा, ये कहते थे कि अल्लाह मददगार है मेरा, तलवारों से तीरों को कलम करते थे अब्बास, पढ़ पढ़ के दुआ मश्क पे दम करते थे अब्बास, लिखा है कि था बिन वर का सितम आरा, तेगुस की लगी दोष मुबारक पे कजारा, बेदस्त हुआ हैदरे कर्रार का प्यारा, अहमद का निशान खून में तर हो गया सारा,
دیکھو تو ذرا جرت سقائے حرم کی، تا دیر کٹے ہاتھ سے چھوڑا نہ علم کو۔ جس وقت گرا خاک پر جھک کر علم شاہ، کس یاد سے عباس علمدار نے کی آہ۔ اس دوش پہ بھی تیغ چلی پشت سے ناگاہ، دونوں نہ رہے دست جگر بند یداللہ۔ تیروں کی جو بوچھار ہوئی چھن گئے عباس، بازو جو کٹے سرے رواں بن گئے عباس۔ حضرت کو پکارا میرے آقا میرے آقا، دھوڑو مجھے مارا میرے آقا میرے آقا۔ تن زخمی ہے سارا میرے آقا میرے آقا، بندہ ہوں تمہارا میرے آقا میرے آقا۔ سکے کی بہشتی کی فدائی کی خبر لو، سکے کی بہشتی کی فدائی کی خبر لو، خادم کی نمک خوار کی بھائی کی خبر لو۔ چلا کے شہ دین نے کہا ہائے برادر، تم بھائی سے ہوتے ہو جدا ہائے برادر، بھائی نہ ہوا تم پر فدا ہائے برادر، لکھی تھی جوانی میں قضا ہائے برادر۔ افسوس کے وقفہ نہ کیا چند نفس کا، 7-8 چھٹا جاتا ہے 32 برس کا۔ یہ کہہ کے سوئے نہر جو دوڑے شہ والا، تیورا کے گرے تھے مگر اکبر نے سنبھالا۔ گر پڑتے تھے ملتا تھا جہاں خون کا تھالا، معلوم نہ ہوتا تھا نہ اندھیرا نہ اجالا۔ بھائی کے تصور میں جو گھبراتے تھے شبیر، ہر لاش سے چلا کے لپٹ جاتے تھے شبیر۔ بسمل سے تڑپتے ہوئے جب نہر پہ آئے، عباس کوئی آنکھ مہمان نظر آئے۔ سر پیٹتے شبیر جو بالائے سر آئے، اشک آنکھوں میں عباس سے دلاور کے بھر آئے۔ زخمی کو جو اٹھنے کی نہ طاقت تھی زمیں سے، ملنے لگے آنکھیں قدم سرور دی سے۔ حضرت نے کہا سر تو قدم پر سے اٹھاؤ، عباس ہم آغوش میں لیویں ادھر آؤ۔ گو ہاتھ نہیں سر میرا چھاتی سے لگاؤ، یا جو زباں دے تو کچھ احوال سناؤ۔ تقریر تیری شہرائے آفاق ہے بھائی، بھائی تیری آواز کا مشتاق ہے بھائی۔ یہ سن کے علمدار کے آنسو ہوئے جاری، شہ نے کہا روتے ہو غریبی پہ ہماری۔ سوکھی تھی زباں تنگ کی رگیں کھینچی تھی ساری، بولا نہ گیا تو کر راہ کئی باری۔ بوسے قدم شاہ پہ دینے لگے عباس، صدمہ جو ہوا ہچکیاں لینے لگے عباس۔ غش میں جو سنی اس نے صدائے شہ والا، ہونٹوں کو بھی جنبش ہوئی آنکھوں کو بھی کھولا۔ آہستہ کہا شہ سے میں صدقے میرے مولا، تعظیم سے معذور ہوں میں اٹھ نہیں سکتا۔ یہ داغ زمانے سے چلا ساتھ ہمارے، پانی نہ ملا تن سے کٹے ہاتھ ہمارے۔ شاہد میرے کلمے کے رہیں آپ برادر، معبود نہیں کوئی بجز خالق اکبر۔ برحق ہے رسول عربی حق کا پیمبر، بے فصل ہے احمد کا وسیع حیدر صفدر۔ بعد ان کے حسن مالک و مختار جہاں میں، اور بعد حسن آپ امام دو جہاں ہیں۔ یا تھا ابھی یہ ذکر کہ برپا ہوا محشر، رونے لگے دیکھنے شہ خیمے کو مڑ کر۔ دیکھا کہ حرم گھر سے نکل آئے ہیں باہر، چلاتی ہے فضا علی اکبر علی اکبر۔ اب دختر سلطان مدینہ نہیں تھمتی، عباس سے کہہ دو کہ سکینہ نہیں تھمتی۔ فضا کی یہ آواز جو عباس تک آئی، تھرانے لگا نزاع میں وہ شہ کا فدائی۔ شہ سے کہا یہاں آتی ہے اب آپ کی جائی، دامن سے میرے منہ کو چھپائیے میرے بھائی۔ یہ کہتے ہی دنیا سے سفر کر گئے عباس، منہ پھیر لیا شرم سے اور مر گئے عباس۔ سر پیٹ کے ہاتھوں سے یہ شبیر پکارے، عباس علی چھوڑ کے جنت کو سدھارے۔ سر بھائی کے قدموں سے اٹھاؤ میرے پیارے، بس ہو چکی تعظیم میں قربان تمہارے۔ بھائی میں تیری تشنہ دہانی کے تصدق، عباس میں اس مرتبہ دانی کے تصدق۔ کچھ بولو تو اے عاشق سلطان مدینہ، چلاتی ہے ڈیڑھی پہ تمہیں بالی سکینہ۔ بتلاؤ بھتیجی کی تسلی کا کرینہ، اس صدمے سے دشوار ہے بچی کا جینا۔
یہ مشق جو وہاں خون میں تر جائے گی بھائی، بس ہائے چچا کہہ کے وہ مر جائے گی بھائی۔ کیا دم کے نکلنے کا بھی ہے صدمہ جاں کا، کانپے کبھی کروٹ لی اور کبھی کیا، جب آنکھ کھلی یاد سے دیکھا طرف شاہ، بولے دم آخر کہ نثار شہ ذیشا۔ روتے رہے شاہ شہدا مر گیا بھائی، آغوش میں بھائی کے سفر کر گیا بھائی۔ سر پیٹ کے چلانے لگے سید ابرار، ہے میرے پیارے میرے بھائی میرے غمخوار۔ اب جوش پہ رکت ہے انیس جگر افکار، مولا سے یہ کر عرض کے اے کل کے مددگار۔ حسرت ہے یہ آنکھوں سے در شاہ کو دیکھوں، عباس سے فلک جاہ کی درگاہ کو دیکھوں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ عزیزان محترم، حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے حضرت ابوالفضل العباس علمدار علیہ السلام کے مقام اور مرتبے کو تمام شیعوں اور اپنے اصحاب اور اپنے عقیدت مند اور بالخصوص تمام عالم انسانیت کے سامنے بیان کرنے کے لیے کچھ زیارت نامہ ہے جو کہ حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے لیے پڑھا ہے اور اس کو تعلیم دی ہے۔ اور مولا نے فرمایا ہے کہ جب کبھی بھی تم حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی زیارت کرنا چاہو یا زیارت پر جاؤ تو اس طرح سے زیارت کے الفاظ کو ادا کرو۔ وہ الفاظ میں اردو میں ادا کر رہی ہوں اس لیے تاکہ ہم ان کے معنی کو بہتر انداز سے سمجھ سکیں، اور وہ مقام اور مرتبہ جو سرکار عباس علمدار علیہ السلام کا ہے، جس کے بارے میں ائمہ معصومین علیہ السلام نے ہمیں تعلیم دی ہے، ہم اس کو سمجھ سکیں۔ اے فرزند امیر المومنین، آپ پر اللہ، ملائکہ مقربین، انبیاء مرسلین، بندگان صالح، تمام شہداء اور صدیقین کے پاک اور پاکیزہ سلام صبح و شام پہنچے۔ اے فرزند امیر المومنین، میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ نے اپنے آپ کو فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے کر دیا تھا، ان کی امامت کی تصدیق فرمائی، وفاداری اور خیر خواہی کا مظاہرہ کیا۔ آپ نے اس حسین علیہ السلام کی حمایت کی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرزند اور نواسے ہیں، جو رہنمائے عالم، وسیع رسول، مبلغ خدا اور مظلوم اور ستم رسیدہ ہیں۔ خدا آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور حضرت حسنین علیہ السلام کی طرف سے بہترین پاداش اس صبر اور نصرت کے عوض میں عنایت فرمائے جس کا آپ نے کربلا میں مظاہرہ کیا تھا۔ خدا لعنت کرے ان لوگوں پر جنہوں نے آپ کو شہید کیا، آپ کے حق کو ضائع کیا اور آپ کے احترام کو پامال کیا، آپ کے اور فرات کے درمیان حائل ہو گئے۔ میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ مظلوم شہید کیے گئے اور خدا نے شہیدوں کے لیے جو وعدے کیے ہیں وہ انہیں ضرور پورا کرے گا۔ اے فرزند امیر المومنین، میں آپ کی زیارت کے لیے آئی ہوں اور آپ کے حضور میں ہوں۔ میرا قلب آپ کی عظمتوں کا معترف اور آپ کے فرمان کا تابع ہے۔ میں آپ کی پیروکار اور میری مدد آپ کے لیے ہر وقت حاضر ہے، یہاں تک کہ خدا اپنا حکم صادر فرمائے اور وہ بہترین حکم فرمائے۔ میں باہمت جہد آپ کے ساتھ ہوں، آپ کے دشمنوں کے ساتھ نہیں۔ آپ کی اور آپ کی رجت کی معتقد ہوں، اور جو آپ کا مخالف اور قاتل ہے اس سے بیزار ہوں۔ خدا انہیں ہلاک فرمائے جنہوں نے دست و زبان سے آپ کو ایذا پہنچائی۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔